अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत यार ठीक है। वीडियो उतू तो नहीं करनी, वीडियो पूरी देखनी है। अज तुम मिलवे कारी अबू बकर नाल ते ये अपना सोतरे चाचे का पुत्र जिंदगी दी खैर हो। वैसे ये अपना कारी साहब को पढ़ाने पे बहु अच्छी तलीम की खड़े तो असा क्या सब जरा ना कोई तिलावत दे वीडियो बना दे सकूँ सारे नाल इतनी बहस तो सब तिलावत सुना सकूँ ना वे रोजे नाल हैं ते तुसा तिलावत जरूर सुननी है। वल दसाए तुसा कमेंट के तुमको आवाज कैंजी लगी है। जी अबू बकर सोत तिलावत शुरू करो खैर नाल। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. सुभान अल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. सुभान अल्लाह। فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش الكريم. सुभान अल्लाह। أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش الكريم. सुभान अल्लाह। ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه